7 अक्टूबर 1985 को एक इटालियन क्रूज शिप जिसे अकाइली लारो कहा जाता था, ये इजिप्ट के पोर्ट अलेक्जेंड्रिया पर आकर रुकी। 5 दिन से ये शिप सफर में थी। ये शिप इटली के शहर सिनोवा से चली। इसमें टोटल 748 पैसेंजर्स सवार थे और 450 क्रू मेंबर्स भी शामिल थे। अलेक्जेंड्रिया पोर्ट पे पहुंचते ही 651 पैसेंजर्स शिप से उतरकर बसेस में बैठे और कायरो के लिए रवाना हो गए। शिप ने अपना सफर अलेक्जेंड्रिया पोर्ट से दोबारा शुरू किया। इस वक्त शिप में 97 पैसेंजर्स मौजूद थे। शिप का रुख अब 225 किलोमीटर दूर इजिप्ट के पोर्ट सईद की तरफ था। इस पोर्ट पे कायरो जाने वाले पैसेंजर्स भी 14 घंटे के बाद शिप तक पहुंचने वाले थे। ये एक प्लान सफर था, लेकिन इससे आगे के मामलात बहुत अजीब होने वाले थे। रात के 10:30 बजे कायरो जाने वाले पैसेंजर्स पोर्ट सईद पहुंचे ताकि वो अकाइली लारो को ज्वाइन कर सके, लेकिन वहाँ कोई शिप नहीं था। पहले तो लोगों को लगा कि शिप ताखीर का शिकार है, लेकिन 3 घंटे गुजर गए, शिप का कुछ पता नहीं चला। तो असल हकीकत सामने आई कि अकाइली लारो हाईजैक हो गई है। दोस्तों, 8 से आवर में आप सबको खुशामदीद। हाईजैक की हुई शिप में 97 पैसेंजर्स के साथ 4 हाईजैकर्स भी सवार थे। उन्होंने अपने हथियार किसी फ्यूल टैंकर्स में छुपाए हुए थे। शायद वो इस शिप को अलेक्जेंड्रिया पोर्ट से हाईजैक नहीं करना चाहते थे, लेकिन हथियार साफ करते हुए उन्हें एक वेटर ने देख लिया था। अपना राज फाश होने पर उन्होंने डाइनिंग रूम में मौजूद लोगों को गन पॉइंट पर डराना धमकाना शुरू कर दिया। लोग खौफजदा हो गए, लेकिन ये जान ना सके कि शिप को हाईजैक क्यों किया गया है। एक होस्टेस के पूछने पर उन्होंने बताया कि वो नॉर्वेजियन नेशनल है। अभी तक कोई भी हाईजैकर रेडियो ऑपरेटर रूम तक नहीं पहुंचा था, इसलिए वहां बैठे हुए एक ऑपरेटर ने शिप के हाईजैक होने का पैगाम SOS कॉल के थ्रू ब्रॉडकास्ट कर दिया। ये SOS कॉल स्वीडन में सुनी गई। हाईजैकर्स ने कंट्रोल रूम पहुंचते ही पूरा कम्युनिकेशन सिस्टम ऑफ कर दिया और शिप कैप्टन को गन पॉइंट पर यहाँ से 500 किलोमीटर दूर सीरियन पोर्ट टार्टस पर जाने को कहा। कैप्टन के पास हाईजैकर्स के तमाम ऑर्डर्स मानने के सिवा कोई रास्ता नहीं था, इसलिए कैप्टन ने शिप का रुख सीरिया की तरफ मोड़ दिया। पूरा एक दिन खत्म होने वाला था। इन हाईजैकर्स ने पैसेंजर्स को फ्लोर पर लेट जाने को कहा। दूसरी तरफ स्वीडन के रेडियो स्टेशन से मिलने वाले पैगाम ने सबको हैरत में मुब्तला कर दिया। इस हाईजैक शिप में 3 ममालिक मुतासिर हुए। शिप इटली का था, पैसेंजर्स USA के थे और ये वाकया इजिप्ट की टेरिटरी में पेश आया। इटालियन क्राइसिस मैनेजमेंट ने फौरन कार्रवाई शुरू कर दी, क्योंकि ये क्रूज शिप इटली का ही था। सुबह होने के करीब थी। लारो सीरिया पहुंचने वाले, मगर टार्टस पोर्ट से परमिशन ना मिल सकी, क्योंकि USA क्राइसिस मैनेजमेंट टीम ने सब पोर्ट्स को अलर्ट कर दिया था कि शिप को परमिशन ना दी जाए। हाईजैकर्स ने पैसेंजर्स को नेशनैलिटी के मुताबिक अलग अलग करना शुरू कर दिया। पहले उन्होंने 20 पैसेंजर्स को अलग किया, जिनमें एक अमेरिकन जीव लियोन क्लिंगहोफर अपनी व्हील चेयर पर बैठे हुए अपनी वाइफ मैरिलिन के साथ शिप के मनाजिर एंजॉय कर रहे थे। लियोन हाईजैकर्स को बुरा भला कहते थे, जिस पर हाईजैकर्स ने उनको जान से मार डाला। हाईजैकर्स को सीरिया के टार्टस पोर्ट तक रसाई ना मिल पाई, तो आखिरकार उन्होंने अपनी डिमांड रेडियो के जरिए रिकॉर्ड करवाई और अथॉरिटीज तक पहुंचाई। हाईजैकर्स ने ये भी बताया कि उनका ताल्लुक पैलेस्टाइन लिबरेशन फ्रंट यानी PLA से है और उनका मुतालबा है कि उनके 50 साथी इसराइल के पास हैं, उनको रिहा किया जाए। हाईजैकिंग की असल वजह सामने आ गई थी। एक हाईजैकर का नाम यूसुफ मजीद बुल्की था। यूसुफ मजीद ने 3 बजे तक का टाइम दिया। अगर उनकी डिमांड ना पूरी हुई तो वो शिप में मौजूद ज्यूज को मार डालेंगे। ये मामला अब संगीन हो चुका था। हाईजैकर्स को जब कोई जवाब ना मिला तो उन्होंने शिप कैप्टन को शिप का रुख साइप्रस की तरफ मोड़ने को कहा। हाईजैकर्स का ताल्लुक पैलेस्टाइन से था
لہٰذا اٹلی نے فلسطین کے پریزیڈنٹ یاسر عرفات سے رابطہ کیا اور ہائی جیکنگ کے بارے میں پوچھ گچھ کی کہ اس معاملے سے PLO یعنی پیلسٹائن لبریشن آرگنائزیشن کا کیا تعلق ہے۔ مگر یاسر عرفات نے نہ صرف اس کو ڈسون کیا بلکہ اس معاملے کو ریسالو کرنے کے لیے ایک ٹیم بھی ایجپٹ بھیجی جس میں PLF کے لیڈر ابو عباس بھی شامل تھے۔ ابو عباس نے ریڈیو کے ذریعے ہائی جیکر سے رابطہ کیا اور ان کو ایجپٹ کے پورٹ سعید میں جانے کو کہا اور پیسنجرز کو سیفلی واپس لانے کو کہا گیا۔ ہائی جیکرز نے ابو عباس کی بات نہ لی۔ ایجپٹ پہنچتے ہی ابو عباس نے پیسنجرز اور کیپٹن سے معافی مانگی۔ اٹلی اس معاملے کو نیگوسیشن سے ختم کرنا چاہتا تھا مگر USA ان ٹیررسٹ کو بڑی سزا دینا چاہتا تھا، مگر اٹلی اور ایجپٹ نے نیگوسیشن سٹارٹ کر دی اور ان ہائی جیکرز کو PLF کے حوالے کرنے کا کہا۔ ابو عباس کے بات کرنے کے اگلے دن یعنی 9 اکتوبر کو شپ کیپٹن نے ایک پیغام بھیجا جس میں کریو اور پیسنجرز کے محفوظ ہونے کا اطمینان دلایا گیا۔ یہ میسج سنتے ہی اٹلی اور ایجپٹ نے ہائی جیکرز کو پورٹ تک سیفلی لینڈ کرنے کی اجازت دی تھی اور ایک ٹگ بوٹ اکائلو لورو تک پہنچائی گئی۔ اس میں 4 ہائی جیکرز بیٹھ کر ایجپٹ کے مین لینڈ میں غائب ہو گئے۔ سب کو لگا ہائی جیکرز نے اپنی ڈیمانڈ واپس لے لی ہے اور اب معاملہ کنٹرول ہو گیا ہے، لیکن بعد میں پتا چلا کہ ہائی جیکرز نے کیپٹن سے گن پوائنٹ پہ میسج ریکارڈ کروایا تھا کہ سب پیسنجرز سیف ہیں۔ کچھ گھنٹوں کے بعد لیون کلنگ ہافر کی لاش سمندر کے کنارے تیرتی ہوئی ملی، جس کی وجہ سے USA کرائسس مینجمنٹ ٹیم اب غصے میں آ گئی۔ 10 اکتوبر کی رات کو بھاگے ہوئے ہائی جیکرز کو ایک پلین میں بٹھا کر ٹونیسیا بھیجنے کی کوشش کی جا رہی تھی، جہاں PLO کے لوگ ان کو اپنی حراست میں لے لیں گے۔ ایجپٹ کی المازا ایئر بیس سے ایک پلین 10 اکتوبر کو شام 6 بجے روانہ ہونا تھا جس میں ان ہائی جیکرز کو بھیجا جانا تھا۔ ایجپٹ اور اٹلی کو یہ معلوم نہیں تھا کہ USA کرائسس مینجمنٹ ٹیم کے پاس ساری انفارمیشن ہے۔ 10 اکتوبر کو جب یہ پلین روانہ ہونا تھا تو US نیوی کے فائٹر جیٹس نے میڈیٹرینین پر پیٹرولنگ سٹارٹ کر دی اور ہائی جیکرز کے پلین کا پیچھا شروع کر دیا۔ کچھ دیر ہوا میں رہنے کے بعد انہوں نے پلین کو گھیر لیا۔ پلین کو اٹلی میں نیٹو کی ایئر بیس سائجونیلا میں لینڈ کرنے کا آرڈر دیا گیا۔ ایجپشین پلین کے ریڈیو سگنل جیم تھے جس کی وجہ سے اس پلین کا کیپٹن ایجپشین ایئر بیس سے رابطہ نہ کر پایا اور پائلٹ نے سائجونیلا پر لینڈنگ کر دی۔ پلین کے لینڈ ہوتے ہی اسے 80 US کمانڈوز نے گھیر لیا اور ان 80 US کمانڈوز کو 300 اٹالین کمانڈوز نے گھیر لیا۔ یہ دنیا کی سب سے ڈرامیٹک ایریل انٹرسیپشنز میں سے ایک تھا۔ نیگوسیشنز ہوئی کہ ہائی جیکرز کس کی کسٹڈی میں دیے جائیں۔ الٹیمیٹلی US کمانڈوز پیچھے ہٹ گئے اور ہائی جیکرز کو اٹلی کے حوالے کر دیا گیا۔ بعد میں اٹلی کورٹ میں کیس چلا اور 3 ہائی جیکرز کو 15 سے 25 سال تک کی سزائیں سنائی گئی اور ایک ہائی جیکر جس نے امریکن کا قتل کیا تھا اس کو 30 سال کی سزا سنائی گئی۔ دوستو، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔